अस्सलामुअलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हमद व सना है उस पाक परवरदिगार के लिए जिसके कब्ज़े कुदरत में हमारी और आप सबकी जान है। आज हम बात करेंगे कुरान खानी के बारे में और ईसाल सवाब के बारे में। कुरान अल्लाह तबारक व तआला की भेजी हुई किताब है, जिस किताब के अंदर अल्लाह तबारक व तआला ने तमाम उम्मत के लिए रहबरी फरमाई है, तमाम उम्मत के जीने का तरीक़ा और सलीक़ा बताया है। कुरान एक ऐसी किताब है जिस किताब के अंदर हमें जीने का सबक दिया गया है, लेकिन उसी कुरान के बारे में है कि हम इस कुरान को जितना पढ़ेंगे अल्लाह तबारक व तआला हमें उतना सवाब अता फरमाएगा। कुरान के एक एक हर्फ पर 10-10 नेकियां हैं। कुरान के पढ़ने का बेशुमार फ़ायदा है। कुरान के पढ़ने से दिल के अंदर ताज़ियत मिलती है, दिमाग के अंदर सुकून मिलता है, ज़हन को इत्मीनान मिलता है। लेकिन जब कुरान का एक मामला आता है, कुरान खानी को जिसके नाम से हम जानते हैं कुरान खानी, क्या कुरान खानी की हकीकत क्या है? कुरान खानी क्या चीज़ है? किसी के मकान की इफ्तिताह या किसी के दुकान की इफ्तिताह, किसी के कंपनी की इफ्तिताह या किसी के मार्केट की इफ्तिताह के मौके से कुरान खानी लोग करते हैं, करवाते हैं। अगर उस कुरान खानी का मकसद जो है बरकत हासिल करना है कि कुरान पढ़ा जाए और उस कुरान के बरकत से अल्लाह तबारक व तआला इस कंपनी के अंदर, इस दुकान के अंदर अल्लाह बरकत अता फरमाए, तो उसका तरीक़ा ये है कि हम लोगों को जमा न करें, एक मजमा न बनाएं, खुद कुरान पढ़ें, खुद कुरान की तिलावत करें और अल्लाह तबारक व तआला से दुआ करें कि अल्लाह तबारक व तआला इस कुरान के सदक़े तुफ़ैल, इस कुरान के मोजज़ाती एतबार से अल्लाह हमारे दुकान में बरकत अता फरमा, खैर का मामला फरमा, तमाम शुरूर व फितन से इस कुरान के सदक़े तुफ़ैल हमारी हिफाजत फरमा। ये करें तो ज़्यादा बेहतर है। फिर कुरान खानी का मामला ये होता है कि लोग कुरान खानी किसी के इंतकाल पे कुरान खानी करवाते हैं, लोगों को बुलाते हैं, लोग आते हैं, एक मजमा जमा किया जाता है। मर्दों का अलग होता है, ख़वातीन का अलग होता है। ख़वातीन पर्दे में होती हैं, कुछ देर कुरान पढ़ती हैं, फिर उसके बाद गुफ्तगू में मुलव्विस हो जाती है। बसा औक़ात देखने को मिला है कि औरतें बैठकर गीबत करती हैं, शिकवे शिकायत करती है और नाम दिया जाता है कुरान खानी की महफ़िल, और औरतें गीबत करें, शिकवे शिकायत करें उस महफ़िल में, तो ये कुरान खानी का कोई फ़ायदा नहीं है। दोस्तों, अब को रही बात कुरान खानी का रिवाज कहाँ से चला, कुरान खानी का सबूत क्या है, कुरान खानी कब से है? दोस्तों, कुरान खानी का सबूत जनाब मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर से नहीं मिलता। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में कुरान खानी जो अभी हमारा मुरव्वजा कुरान खानी है कि सहाबा किराम रिज़वानुल्लाह ताला अलैहिम अजमईन एक जगह जमा हुए हों, किसी के इंतकाल के बाद किसी सहाबा का इंतकाल हुआ हो और अल्लाह के रसूल ने हुक्म दिया हो कि तमाम सहाबा जमा हो जाओ, यहाँ कुरान पढ़ो, और कुरान पढ़ने के बाद हम उसके लिए इसाले सवाब करेंगे। ऐसा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी से कहीं से कोई सबूत नहीं मिलता। फिर सहाबा की ज़िंदगी में भी इसका सबूत नहीं है कि सहाबा ने किसी सहाबी के इंतकाल पे जो है बहुत सारे सहाबी को जमा किया हो या सहाबियात को जमा किया हो और उसके बाद कुरान के पढ़ने का मामला हुआ हो और उसके बाद जो है दुआएं की गई हो, ऐसा नहीं देखा गया है। फिर ताबईन के दौर में भी नहीं देखा गया। तो दोस्तों, अब इधर जो है हमारे हिंदुस्तान के अंदर, पाकिस्तान, बांग्लादेश वगैरह, जो हिंदुस्तान के करीब करीब नेपाल वगैरह के ममालिक में लोग एक कुरान खानी का रिवाज रखते हैं कि दुकान की इफ्तिताह हो तो दुकान के इफ्तिताह में लोग
لوگوں کو جمع کر کے پڑھواتے ہیں، پھر کسی کے میت میں جو ہے انتقال ہو تو اس میں لوگوں کو جمع کرتے ہیں۔ دوستو یہ جمع کر کے پڑھنا، قرآن کا پڑھنا تو باعث اجر و ثواب ہے، اور قرآن پڑھ کر کے کسی مرحومین کے نام سے بخشنا، اس کو اس کا ثواب پہنچانا، یہ ساری چیزیں تو ہے۔ حدیث میں تو آتا ہے کہ اگر جو ہے ہم کسی اپنے مرحومین کے نام سے ایصال ثواب کرتے ہیں تو بالکل اس کا اجر ملے گا، اس کا ثواب ملے گا۔ لیکن یہ طریقہ جو ہے ایک جٹ ہو کر کے جمع ہونا، دوستو اس میں چند فساد ہیں، چند خامیاں ہیں۔ اب مدرسے کے بچوں کو بلایا جاتا ہے، بلانے کے بعد بچے جمع ہوتے ہیں، اور خصوصاً شعبان کے موقع سے، شب برات سے پہلے قرآن خوانی کا ایک رواج چل پڑا ہے، ایک لمبا جو ہے معاملہ ہے۔ ہر گھر میں قرآن خوانی ہونی چاہیے، مدرسے سے بچے آئیں گے، قرآن خوانی پڑھیں گے، اس کے کھانے کا انتظام ہوگا، چائے ناشتے کا انتظام ہوگا۔ بچے آتے ہیں اور مولانا صاحب جو ہے ایک دن میں 10 قرآن خوانی کی ذمہ داری لے لیتے ہیں کہ ہم سب آپ کے یہاں بھی قرآن خوانی پڑھ دیں گے، آپ کے یہاں بھی قرآن خوانی پڑھ دیں گے، اور آتے ہیں اور مولانا بھی کہتے ہیں کہ جلدی جلدی پڑھنا ہے تمہیں، اور بچے آتے ہیں قرآن کے پڑھنے کا جو پاس و لحاظ ہے وہ پاس و لحاظ کو ختم کر دیتے ہیں، جو طور طریقہ ہے وہ ختم، تجوید کی رعایت فوت ہو جاتی ہے، اور فوت جلدی پڑھتے ہیں۔ اس میں کچھ بچے ہوتے ہیں جو قرآن پڑھنا جانتے ہیں، کچھ بچے صحیح سے نہیں بھی پڑھنا جانتے ہیں، اس کے ہاتھ میں بھی تھما دیا جاتا ہے، جلدی پڑھتے ہیں۔ پھر آخر میں لاسٹ میں یہ ہوتا ہے کہ کچھ بچے پڑھ چکے ہوتے ہیں تو اس کو شامل کرتے ہیں دوسرے بچے کہ میں نہیں پڑھا ہوں، ایک صفحہ میں پڑھ رہا ہوں، دوسرے صفحہ کو تم پڑھو، آدھا صفحہ میں پڑھ چکا ہوں، آدھا صفحہ سے نیچے تم پڑھو۔ دوستو یہ سب قرآن کی توہین ہے، یہ قرآن کی توہین ہے۔ یہ اس طرح سے قرآن خوانی کا رواج کو اسے اجتناب کرنے کی ضرورت ہے۔ قرآن پڑھنے سے اجر و ثواب ہے، اس کا ایصال ثواب بھی اجر و ثواب ہے، ایصال ثواب ہوگا، ثواب ملے گا ہمارے مرحومین کو۔ لیکن اس طرح سے رواج دینا اور اس طرح سے قرآن خوانی کو شب برات میں فروغ دینا، جلدی اس آنگن اس آنگن، اس گھر ایک دم اس طرح سے قرآن خوانی کا ہوا بنا دینا، دوستو یہ صحابہ کی زندگی سے نہیں ہے۔ اور دوستو شریعت نام ہے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی اور صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین کے طرز زندگی کو اپنی زندگی کے اندر اتارنا، اپنے حیات میں اتارنا، اپنے روزمرہ کی زندگی میں لانا، اسے شریعت کہتے ہیں۔ اللہ کے رسول کی زندگی میں اگر جو چیزیں نہیں پائی جائے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جن چیزوں کو نہیں کیا، صحابہ کی زندگی میں نہیں پائے گے، تو صحابہ کا عمل بھی ہمارے لیے قابل قبول ہے۔ فرمایا صحابی کا نجوم بأیہم اقتدیتم اہتدیتم، کہ میرے صحابہ جو ہیں ستارے کے مانند ہیں، تم جس کی بھی اقتدا کر لو گے کامیاب ہو جاؤ گے۔ تو صحابہ کرام نے اس طرح جمع ہو کر کے اس طرح نہیں کیا ہے، تو ہمیں بھی اس سے اجتناب کرنی چاہیے۔ اور رہی بات کہ ہمیں ایصال ثواب کے لیے اپنے مرحومین کے نام سے جو ہے زیادہ سے زیادہ قرآن پڑھیں، خود پڑھیں، گھر میں ماں ہے، ماں پڑھے، بیٹا پڑھے، بیٹی پڑھے، بہن پڑھے، رشتہ دار پڑھے، پڑھ کر کے خوب دعائیں کرے، اللہ قبول فرمائے گا، اس کا اجر بھی عطا فرمائے گا، قرآن کے صدقے طفیل ان کی مغفرت بھی ہوگی۔ لیکن یہ جمع کرنا، ایک معمول کو فروغ دینا، یہ چیزیں نہیں، مناسب نہیں ہے۔ اور جو یہ تو ایسے ہی ہو گیا کہ مغرب میں اللہ تعالیٰ نے 3 رکعت نماز فرض فرمایا، اب ہم بولیں کہ نہیں 4 پڑھیں گے تو ہم کو زیادہ ثواب ملے گا، تو دوستو یہ شریعت کے خلاف ہے۔ اب ہم ایک ہے، ایک کے دائیں طرف ہم 1 0 دیں گے تو 10 بنے گا، دوسرا 0 دیں گے تو 100 بنے گا، تیسرا 0 دیں گے تو 1000 بنے گا، اور ایک کے بائیں طرف جو ہے اگر ہم جو ہے 0 پہ 0 لگاتے جائیں تو وہ ایک کا ویلو ختم ہو جائے گا۔ حضرت مولانا شفیع صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے خواب میں، ایک صاحب نے بتایا کہ ہم نے خواب میں دیکھا ہے کہ اس طرح جو ہے آپ سے قرآن خوانی کے بارے میں پوچھا گیا ہے، اور آپ لوگوں کو سمجھا رہے ہیں کہ شریعت کے علاوہ اگر کوئی طریقہ اختیار کیا جائے تو اس کا مطلب یہی ہے کہ ایک کے دائیں طرف اگر ہم 0 لگائیں گے تو اس ایک کا ویلو بڑھے گا، اور ایک کے بائیں طرف 0 لگائیں گے تو اس ایک کا ویلو پورا کم ہوتا چلا جائے گا۔ دوستو تو اس شریعت ہے، شریعت کے اندر جو اللہ کے رسول جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا ہے، صحابہ کی زندگی سے جس چیز کا ثبوت ملتا ہے ہم وہی کام کریں، تابعین تابعین نے جس طرح کیا ہم وہی کام کریں تو ہمیں بھی ثواب ملے گا، ہمارے جو مرحومین ہیں ان کو بھی ان کا اجر ثواب ملے گا، ان کو پہنچے گا۔ اب ایک بات آتی ہے کہ ہم ایصال ثواب کیسے کریں؟ بہت ساری بہنیں، بہت سارے دوست احباب یہ سوال کرتے ہیں کہ ہم نے قرآن پڑھا ہے، ہم اپنے مرحومی کے نام سے اس کو بخشنا چاہتے ہیں، اس کو ایصال ثواب پہنچانا چاہتے ہیں،
कैसे करें दोस्तों, जो है नीयत होनी चाहिए। जब हम कुरान पढ़ते हैं तो उसी वक्त हमारी नीयत है कि हम फला काम के जो है मरहूमिन के नाम से पढ़ रहे हैं, तो अल्लाह तबारक व तआला खुद ब खुद उसका जो है सवाब अजर जो है आपके मरहूमिन के नाम कर देता है। इन्नमल अमालु बिन्नियात के तमाम अमल का दारो मदार इंसान की नीयत पर है। आप जैसी नीयत करेंगे वैसे ही हम जो है उसका अजर मिलेगा। लेकिन फिर भी कि इसका कोई ख़ास तरीका, दोस्तों इसका कोई ख़ास तरीका नहीं है। बस ये करना है कि दुआ के लिए हाथ उठाना है और दुआ करना है कि अल्लाह तबारक व तआला हमने जो कुरान पढ़ा है इसका अजर व सवाब सरवर कौनैन ताजदार बता अहमद मुस्तफ़ा मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तमाम अम्बिया किराम, तमाम शुहदा किराम, तमाम सहाबा, ताबईन, तबे ताबईन, औलिया किराम की रूह अक़दस को पहुँचा और हमारे जो मरहूम है उनको भी पहुँचा। तो दोस्तों इस तरह हम करेंगे तो इंशाअल्लाह अजर व सवाब पहुँचेगा। इस तरह इसाले सवाब, अगर हम कुछ सदका करते हैं, कुछ खैरात कर कुछ सदका करते हैं, कुछ मकान बनाते हैं गरीब के लिए, या कुछ दाना पानी देते हैं या पैसे देते हैं, तो अल्लाह तबारक व तआला इसका भी अजर आपके मरहूमिन को पहुँचाएगा। अल्लाह तबारक व तआला हमें शरीयत के मुताबिक, दीन के मुताबिक, सहाबा की ज़िंदगी के मुताबिक अपनी ज़िंदगी को गुजारने की तौफीक अता फरमाए, अपनी ज़िंदगी के अंदर शरीयत को नाफिज करने की तौफीक अता फरमाए और कुरान को ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ने की तौफीक अता फरमाए, हमें और आपको अमल करने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह हमारा और आप सब का हामी व नासिर हो। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।